प्रोग्राम में हम कर रहे हैं अमीर अब्बास साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। वेलकम टू द शो। अमीर साहब, सूरत हाल ये है कि हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने हैं, लेकिन दोनों जानिब से तुंदो तेज़ जुमलों का तबादला जो है वो किया जा रहा है। वज़ीर आज़म समेत जितने तर्जुमान हैं वो भी सख्त जुमलों का जो है वो तबादला कर रहे हैं। और आज मालाकंड का जलसा देख लीजिए जिसमें बिलावल की तकरीर है, या आप मरीम नवाज साहिबा की तकरीर देख रहे हैं। इस सारे जो टग ऑफ वॉर है, ये क्या कोई प्रैक्टिकल सूरत तो नहीं इख्तियार कर जाएगी कि पिंडी की तरफ मार्च हो जाएगा और हुकूमत का पासा जो है वो पलट जाएगा? आज बल्कि डीजी प्यार साहब ने भी जो है वो एक तशवीश का इजहार किया कि पिंडी क्यों आ रहे हैं मौलाना साहब, और अगर आएंगे तो चाय पानी पिलाएंगे। तो ये बताइए, ये सारी सूरत हाल किस तरफ अनफोल्ड हो रही है और आने वाले वक्त में क्या पॉसिबिलिटीज हैं, क्या हो सकता है? देखिए मुर्तजा साहब, आपको याद है इमरान खान साहब ने 2014 में धरना किया था डी चौक पे, कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे, और फिर वो पीटीवी की तरफ मार्च भी किया। आज तक इमरान खान साहब को ये ऑपोजिशन ताना देती है। आज तक ये कहते हैं कि इमरान खान और तारुल कादरी के लोग अपनी शलवारें वहां पे लटकाते थे और अपने तौलिए लटकाते थे पार्लियामेंट के जंगले पे। आज तक ये कहते हैं कि इमरान खान ने हमला किया पीटीवी पे और सरकारी इमारतों पे। अगर ये जीएचक्यू पे जाकर हमला कर देते हैं, अगर ये पार्लियामेंट की अपनी एक सैंक्टिटी है, लेकिन जीएचक्यू किसी मुल्क के दिफा का न्यूक्लियस है, आप वहां जाके बैठते हैं और आप पॉलिटिकल मैंडेट के साथ जाके बैठे होंगे। आप वहां पे किसी सिक्योरिटी इशू पर जाके बैठे ना, तो शायद कोई जवाब उसका हो सकता है। मुल्क के अंदर कोई खुदा ना खास्ता जैसे दहशतगर्दी की एक लहर चल रही थी, जो ज़र्ब आज़म ऑपरेशन हो रहा था, रद्दुल फसाद, ये सारे ऑपरेशन, आप उस कॉन्टेक्स्ट में जाके बैठते तो शायद उसका जवाब होता। आप एक पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज हासिल करने के लिए आप वहां जाके अगर बैठते हैं तो ये तारीख किन लफ्जों में आपको याद रखेगी? जबकि आप खुद आज कहते हैं कि इमरान खान को तारीख बुरे लफ्जों में याद रखती है कि इमरान खान ने पीटीवी पर हमला किया, तो आपको तारीख किन लफ्जों में याद रखेगी? अच्छा, देखें, दूसरा ये कि ये जाएंगे ही नहीं ना। अव्वल तो ये कि ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि वहां जाए। ये मौलाना ने जो स्टेटमेंट दी है, ये स्टेटमेंट इन्होंने ऑल्दो मरियम के साथ इनकी जो मुलाकात वहां हुई थी लाहौर में, उसके बाद इन्होंने ये स्टेटमेंट दी थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मौलाना वहां पर जाएंगे। आपने भी देखा ट्रंप ने अपनी नेशनल सिक्योरिटी और अपनी नेशनल हार्मनी के खिलाफ उसने थोड़ी सी बात करने की कोशिश की, उन्होंने उसका ट्विटर परमानेंटली सस्पेंड कर दिया, फेसबुक भी कर दिया। फेसबुक, ये वो मुल्क है कि जो दुनिया में फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का चैंपियन है। उन्होंने अपने सदर दुनिया के सबसे ताकतवर शख्स की जुबानबंदी की है। तो फिर आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के इदारे जो हैं वो हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे अगर मौलाना और मौलाना के साथ बाकी लोग जत्थाबंदी करके जीएचक्यू पहुंचते हैं? अच्छा अमीर, अब ये देखें कि जो पीडीएम है ना, वो जो बयानिया अडॉप्ट कर रही है, वो कहती है ये सारा निज़ाम झूठ है, फ्रॉड है, फ्लॉड है, ये जाली हुकूमत है, इलेक्टेड है, धांधली है, ये है, वो है। अब वो कहते हैं हम आवाम के लिए निकले हैं, आवाम के मसले हल करने के लिए निकले हैं, आवाम को महंगाई के तले पीस के रख दिया इन लोगों ने। अगर मैं या आप, हम सिर्फ अवामी इस महंगाई की एक चीज़ की बात कर लें, आप आज की तारीख में देख लें अमीर कि दो चीज़ों की कीमतें बढ़ी हैं। 22 रुपये किलो जो है वो आज घी बढ़ा है, 1 रुपये 6 पैसे जो है वो बिजली की कीमत फी यूनिट के पीछे बढ़ी है, और 2.5 हफ्तों के अंदर घी की कीमत 2 दफ़ा बढ़ी है। 43 रुपये इन्होंने 2.5 हफ्ते पहले बढ़ाई है और आज फिर 22 रुपये बढ़ा दिया है। पेट्रोल कुछ दिन पहले महंगा हुआ है। आप मुझे ये बताएं कि इस हुकूमत के पास इसको डील करने का क्या जवाब है, क्या दिफा है? पीडीएम तो अपना नैरेटिव ठीक करती जा रही है, कह रही जी हम लोगों ने निकले, ये देखें क्या हो रहा है। देखें, जब ये कहते हैं ना कि हम ये निजाम सारा फ्लॉड है, बिल्कुल ठीक है। तो बाबा जब 2012 में तारुल कादरी निकला था कि सियासत नहीं रियासत बचाओ, उस वक्त इन सबको मौत पड़ी थी। उस वक्त कौन बरसर इख्तियार था? उस वक्त कौन बरसर इख्तियार के साथी मौलाना फजल रहमान साहब इत्तेहाद में बैठे हुए थे पीपल्स पार्टी के? मैं उस लॉन्ग मार्च को मैंने कवर किया, हम आके बैठे यहाँ पे कवरेज करते हुए जुनैद वजीर के ऊपर, बहुत बड़ी तादाद थी, और बाद में तारुल कादरी का एक एक लफ्ज सच निकला। आज ये वही कह रहे हैं कि निजाम फ्लॉड है, तो उसने भी तो कहा था कि निजाम फ्लॉड है। यानी निजाम आपको सिर्फ इलेक्शन का निजाम फ्लॉड लगता है, क्यों? क्योंकि वो निजाम आपको इख्तियार में नहीं लेकर आया। तारुल कादरी जब कह रहा था, जब बाकी कौम कह रही थी कि भाई आपका पूरा निजाम स्टेट्स क्राफ्ट इज नॉट ओनली फ्लॉड रादर फ्रॉड, उस वक्त आपको क्या तकलीफ हो रही थी? क्यों? क्योंकि आप खुद इख्तियार में थे। आप मुफाद परस्त लोग हैं और आपकी मुफाद परस्ती कौम के चेहरों पर लिखी जा चुकी है।
جتنے ان کے جلسے ابھی تک ہوئے ہیں، یہ آج 9واں یا 10واں ان کی ریلی یا جلسہ تھا، آپ ٹوٹل ان 9-10 جلسوں کی تعداد ملا کے دیکھ لیں 3 لاکھ سے زیادہ نہیں بنتی. اچھا اب دیکھیں اسٹرینتھ، شو آف پاور یا اسٹرینتھ ظاہر ہے وہ ایک بڑی نوٹیبل چیز ہے، لیکن جو یک طرفہ احتساب کا عمل ہے امیر، اپوزیشن اس پہ بھی بڑی جو ہے وہ شور ڈالتی ہے، کہتی ہے کہ جی خاقان عباسی صاحب کے دیکھیں، خواجہ آصف کے دیکھیں، آپ ہمارے طرف رانا ثنا کے دیکھیں، باقی کیسز دیکھیں، ان کے اندر جو ہے وہ سپیڈ جو ہے وہ بہت تیز چلی ہوئی ہے، ایکسپریس میل بنی ہوئی ہے، اور ان کی طرف علیمہ خان صاحبہ کا دیکھیں، عبدالعلیم خان کا دیکھیں، باقی معلم جبہ کیس دیکھیں، بی آر ٹی ریفرنس دیکھیں، آپ فیصل واڈا کا کیس دیکھیں، وہ کہتے ہیں جی ان کے فیصلے نہیں ہوتے. یہ کیا بات ہے؟ اب اس کو کس طرح یہ گورنمنٹ اس کو کاؤنٹر کرے گی؟ ایک کامنٹ مجھے پچھلی بات پہ کر رہے تھے، آپ نے مہنگائی کی بات کی، مہنگائی کے اوپر یہ احتجاج کرے، 100 بسم اللہ کرے، کون منع کر رہا ہے ان کو احتجاج کرنے کا؟ یہ کریں، روز احتجاج کریں، روز جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ شہروں میں دھرنے دیں. احتجاج تو ڈیموکریسی کا انٹیگرل پارٹ ہے. میرا تو پرنسپل سٹانس رہا ہے ہمیشہ سے کہ آپ احتجاج کے بغیر معاشرہ بولتا ہو جاتا ہے. یہ احتجاج نہیں کرے نا، یہ تو حکومت ٹاپل کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو حکومت ٹاپل کرنے کا جواز نہیں ہے، احتجاج کا جواز ہے. دوسری بات یہ، جہاں تک احتساب کی بات ہے بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یعنی فیصل واڈا پچھلے 2.5 سال سے آپ سمجھ لیں وہ فیڈرل منسٹر ہیں، لیکن کیس نہیں چل پا رہا آگے، وہ کورٹ میں اپیئر نہیں ہو پا رہے، کیس لٹکا ہوا ہے. یہ مذاق نہیں ہے، یہ فراڈ ہے نا، نظام فراڈ ہے نا. یہی تو بیچارہ کہتا رہا طاہر القادری، جو آج ان کو یاد آ رہا ہے کہ نظام فراڈ ہے. بی آر ٹی کے اوپر کیس کیوں نہیں چل پا رہا؟ علیم خان کا کیس جو ہے وہ رکا کیوں ہوا؟ اس میں ضمانت ہوگی علیم خان صاحب کو، کیس آگے جو ہے وہ انجام تک کیوں نہیں پہنچ پا رہا؟ یہ ایشوز ہیں، آپ ان ایشوز کو ایڈریس کریں بیٹھ کے. آپ کوئی حل کیا ہے امیر صاحب؟ حل کیا ہے؟ حل کیا ہے پھر؟ حل کیا ہے؟ حل صرف اور صرف یہ ہے کہ ایک نیشنل آپ کو کنسنسس کرنا پڑے گا پاکستان کے 15-20 عام ایشوز کے اوپر. ایک لسٹ بنائیں، حکومت اپوزیشن مل کے اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ بٹھائیں، عدلیہ کو ساتھ بٹھائیں، میڈیا کو ساتھ بٹھائیں. یہ 15-20 ایشوز ہیں اس ملک کے. حکومت کسی کی بھی ہو، کسی زید بکر کی حکومت ہو، عمران، نواز، زرداری، کوئی پنک پینتھر آ کے بیٹھ جائے پرائم منسٹر بن جائے پاکستان کا، یہ 15-20 ایشوز ایسے ہیں کہ جن کا 50 سال کا آپ مینڈیٹ بنائیں کہ 50 سال اگلے ہم ان ایشوز کو ڈیل کریں گے. کوئی حکومت میں آئے یہ ایشوز انجام تک پہنچیں گے. یہ ہے حل. یہ جو بار بار گورنمنٹ چینج، مینیفیسٹو چینج، پروجیکٹس رک جاتے ہیں، اس بات کا دوسرا امیر پھر مطلب یہ بھی ہم لے سکتے ہیں کہ جو نیا پاکستان کا خواب دکھایا تھا عمران خان نے وہ غلط تھا، کیونکہ وہ ان کی کیلکولیشن غلط تھی اباؤٹ دا نظام، رائٹ؟ وہ تو بہت بڑا فراڈ نکلا نا نیا پاکستان. تو لوگوں کے اب دیکھیں آج کی اسٹیٹمنٹ وزیر اعظم کی، آج کا بیان ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ 22 کروڑ میں سے صرف 20 لاکھ لوگ ہیں جو ٹیکس جمع کراتے ہیں. ہم کیا کریں، ملک ترقی کیسے کریں؟ تو بھائی کس نے کرانا ہے جمع، کس نے کروانا ہے ٹیکس؟ ان سے کس نے سختی کرنی ہے، کس نے کلیکشن کرنی ہے؟ اگر آپ یہ کہہ کے سائڈ پہ ہو جائیں تو واٹ از دس؟ یو آر دا پرائم منسٹر. ایگزیکٹلی، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. وہ صرف اس مسئلے پہ نہیں، وہ ہر مسئلے پر اس طرح بات کرتے ہیں جیسے یہ کام انہوں نے نہیں کسی اور نے کرنا ہے. یہ یوں لگتا ہے یہ انٹرم پرائم منسٹر ہے، یہ کوئی ایڈ ہاک پرائم منسٹر ہے. اصل پرائم منسٹر کوئی آئے گا، کوئی اوپر سے اس کو نازل ہوگا، وہ آ کے ٹھیک کرے گا. اسٹوپڈ بنانے والی بات ہے لوگوں کو. یعنی وہ اپوزیشن سے مٹتے ہیں تو ہم جس حکومت کے پڑے ہوئے، یہ حکومت ان سے بھی زیادہ کہیں گزری ہے. یعنی ہم تو بیچ میں سینڈوچ ہو کے رہ گئے نا، پاکستانی قوم اور یہ ملک جو ہے وہ مرتضی صاحب سینڈوچ ہو کے رہ گیا ہے. دو ایکسٹریم انکمپٹنس میں، دو ایکسٹریم سیلف سینٹرک پاورز کے اندر، دو ایکسٹریم جو گریڈی انوائرمنٹ، دونوں ایکسٹریم ان کے درمیان آپ کا ملک سینڈوچ ہو گیا. قوم سینڈوچ ہے، قوم سینڈوچ ہو گئی، قوم پستی جا رہی ہے. بہت شکریہ جی، ہمارے ساتھ امیر عباس صاحب موجود تھے.